दोस्तों, क्रिकेट की तारीख में हजारों खिलाड़ी आए और गए, लेकिन कुछ ऐसी कहानियां होती हैं जो सिर्फ खेल तक महदूद नहीं रहती, बल्कि इंसानी जज्बात, गलतियों, पछतावे और अजमत रफ्ता को दोबारा पाने की ऐसी दास्तान बन जाती हैं जो किसी फिल्म से भी ज्यादा ड्रामाई लगती है। और उन्हीं में से एक ऐसी कहानी मोमिन आमिर की है, जिन्होंने गुजरांवाला के एक छोटे से गांव चंगा बंग्याल से निकलकर दुनियाई क्रिकेट के सबसे बड़े मैदानों तक का सफर इतनी तेजी से तय किया कि दुनिया दंग रह गई, क्योंकि उनके पास वो कुदरती इनस्विंग थी जो बड़े से बड़े बैट्समैनों के होश उड़ा देती थी। और उनका बचपन इंतहाई गुर्बत में गुजरा, जहां उनके पास ढंग के जूते और क्रिकेट बैट तक खरीदने के पैसे नहीं होते थे, लेकिन उनके अंदर छुपा हुआ कुदरती टैलेंट उन्हें हर मुश्किल के बावजूद मैदान तक खींच लाता था। और जब उन्हें रावलपिंडी के क्रिकेट एकेडमीज में बॉलिंग करते हुए देखा गया तो हर देखने वाले ने पहली ही नजर में पहचान लिया कि इस लड़के के हाथ में जो बाल घूमती है वो कोई आम बात नहीं है, बल्कि खुदा का दिया हुआ एक अनमोल तोहफा है। और यही वजह थी कि दुनिया के महान बॉलर वसीम अकरम ने जब पहली बार इस 15 साल के लड़के को नेट्स में बॉलिंग करते देखा तो उन्होंने बाकी सब बॉलर्स को छोड़कर सिर्फ आमिर पर तवज्जो दी और खुद उन्हें अपना जान नशीन करार दिया। के बाद उनका रास्ता साफ होता चला गया और साल 2009 के T20 वर्ल्ड कप में उन्हें सिर्फ 17 साल की उम्र में पाकिस्तान की नेशनल टीम में शामिल कर लिया गया, जहां उन्होंने अपनी धुआंधार बॉलिंग, तेज रफ्तारी और बेखौफ अंदाज से पूरे क्रिकेट वर्ल्ड को हिलाकर रख दिया। उन्होंने इस पूरे टूर्नामेंट में ऐसी गजब की बॉलिंग की कि पाकिस्तान ने वो वर्ल्ड कप अपने नाम किया और हर जगह सिर्फ इस 17 साल के लड़के के चर्चे होने लगे, क्योंकि उनके पास वो रफ्तार और लाइन वो लेंथ थी जो उनकी उम्र के बाकी लड़कों के पास सोचने की हद तक भी नहीं होती थी। और ऐसा लगता था कि अब पाकिस्तान को अगले 10 साल के लिए एक ऐसा डायमंड मिल गया है जो हर मैच में तबाही मचाएगा। उन्होंने दुनिया भर के बड़े नाम और खूंखार बैट्समैनों जैसे रिकी पॉन्टिंग, शेन वाटसन और कुमार संगकारा को अपनी टेढ़ी और अंदर आती हुई गेंदों पर इस तरह नचाया कि वो सब हैरान रह गए। लेकिन वक्त का पहिया हमेशा एक जैसा नहीं रहता और अचानक अरूज इस मुतासिर कन बुलंदियों से घूमकर ज़वाल के इस गहराई में जा गिरा जहां से वापसी बिल्कुल नामुमकिन लगती थी। जब साल 2010 के इंग्लैंड दौरे पर लॉर्ड्स टेस्ट मैच में उन्होंने कैप्टन सलमान बट और सीनियर बॉलर मोहम्मद आसिफ के बिखावे में आकर सस्ती पैसों के खातिर जानबूझकर ऐसी लंबी नो बॉल फेंकी जिस पर पूरी दुनिया में एक कहराम मच गया। और जब न्यूज ऑफ द वर्ल्ड ने इस स्टिंग ऑपरेशन की वीडियो दुनिया के सामने रखी तो दुनिया भर के क्रिकेट फैंस का दिल टूट गया और अचानक वही 18 साल का लड़का जो पूरी कौम का हीरो था एक ही रात में पूरी दुनिया की नजरों में एक गुनहगार और विलेन बन गया, क्योंकि किसी ने भी नहीं सोचा था कि इतना बड़ा और अनमोल टैलेंट इतने सस्ती कीमत पर अपने मुल्क का सौदा कर बैठेगा। और इस गुनाह की सजा उन्हें ICC के तरफ से 5 साल की सख्त तरीन पाबंदी की सूरत में मिली। और सिर्फ यही नहीं बल्कि उन्हें बरतानिया की कोर्ट ने बाकायदा गुनाहगार ठहराते हुए जेल की सजा भी सुनाई, जिसने उनके सुनहरे कैरियर को शुरू होने से पहले ही अंधेरे में धकेल दिया। और उन 5 सालों में जब मोमिन आमिर क्रिकेट के मैदानों से दूर रहते तो उन्होंने हर एक दिन और हर एक रात पछतावे की आग में गुजारी, जहाँ उनका कोई साथी नहीं था और दुनिया भर का मीडिया और उनके अपने पुराने चाहने वाले उन पर थू थू कर रहे थे। लेकिन उन्होंने इस मुसीबत के दौर में भी हिम्मत नहीं हारी और अपनी गलती को हमेशा खुले दिल से तस्लीम किया। और उन्होंने उन अंधेरी रातों में खुद से वादा किया कि वो दिन रात मेहनत करेंगे और अपनी खोई हुई इज्जत को हर हाल में दोबारा कमा कर दिखाएंगे, ताकि जब 5 साल के बाद 2015 में उनकी पाबंदी खत्म हुई तो वो दोबारा पाकिस्तान के लिए मैदान में उतर सके। लेकिन जब उनकी वापसी का वक्त आया तो उन्हें दुनिया भर के क्रिकेट सर्कल्स और खुद उनकी अपनी टीममेट्स जैसे मोहम्मद हफीज और अजहर अली की तरफ से शदीद मुखालफत का सामना करना पड़ा, जिन्होंने उनके साथ कैंप में बैठने और खेलने से साफ इनकार कर दिया था, क्योंकि उन सब का मानना था कि एक बार मुल्क की इज्जत का सौदा करने वाले को दोबारा कभी भी ग्रीन जर्सी पहनने का हक नहीं मिलना चाहिए। लेकिन मोमिन आमिर ने उन सब बातों का जवाब
اپنے منہ سے دینے کے بجائے اپنی خاموش محنت سے دینے کا فیصلہ کیا اور انہوں نے ڈومیسٹک کرکٹ میں آتے ہی وکٹوں کی ڈھیر لگا دی، جس کے بعد کرکٹ بورڈ کے پاس انہیں سلیکٹ کرنے کے سوائے کوئی چارہ نہیں بچا۔ اور جب انہوں نے سال 2016 کے ایشیا کپ میں انڈیا کے خلاف پہلے ہی اوور میں روہت شرما اور اجنکیا رہانے کو آؤٹ کیا تو دنیا کو سمجھ آئی کہ عامر کا جلوہ ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ ان کی بالنگ میں اب پہلے سے بھی زیادہ غصہ اور دہاڑ آ چکی ہے۔ اور ان سب کا بڑا امتحان ابھی باقی تھا، جو سال 2017 کی ICC چیمپئنز ٹرافی کے روپ میں سامنے آیا، جہاں پاکستان ٹیم پہلا میچ انڈیا سے بری طرح ہارنے کے بعد فائنل میں پہنچی تھی اور فائنل میچ میں انڈیا نے پاکستان کو بالنگ کا نوتا دیا، اور جب عامر بالنگ کرنے آئے تو انہوں نے ایک ایسا جادوئی اور تاریخی اسپیل پھینکا جس نے پہلے ہی اوور میں روہت شرما کا پیٹ اڑایا، اور اگلے ہی اوور میں دنیا کے سب سے بہترین بیٹسمین وراٹ کوہلی کا پہلی سلپس میں ایک آسان سا کیچ اظہر علی سے ڈراپ ہو گیا، لیکن انہوں نے اپنا حوصلہ نہیں کھویا اور اگلے ہی بال پر انہوں نے وراٹ کوہلی کو دوبارہ ایسی زبردست بالنگ پر شاداب خان کے ہاتھوں کیچ آؤٹ کروا کر پورے اسٹیڈیم اور پورے پاکستان میں خوشی کی لہر دوڑا دی، اور پھر شکھر دھون کو آؤٹ کر کے انڈیا کی ٹاپ آرڈرز کی تباہی مکمل کر دی، اور اس ایک اسپیل نے انہیں ایک ہی جھٹکے میں دوبارہ پوری قوم کا محبوب اور ایک سچا اور مہان ہیرو بنا دیا، کیونکہ اس ٹرافی کی جیت نے پاکستان کے کرکٹ فینس کو زمین سے اٹھا کر آسمان پر بٹھا دیا تھا۔ اس کے بعد ان کا کیریئر عام طور پر عروج پر رہا اور انہوں نے 2019 کے ورلڈ کپ میں بھی سب سے زیادہ وکٹس لے کر اپنی اہمیت کو ثابت کیا، لیکن افسوس کہ پاکستان کرکٹ کا سیٹ اپ ہمیشہ سے سیاست کا گڑھ رہا ہے، اور پھر مینجمنٹ کے ساتھ ان کے ایسے اختلافات پیدا ہوئے، اور خاص طور پر مصباح الحق اور وقار یونس کی کوچنگ کے دور میں انہیں لگاتار منصوبہ بندی کے تحت ٹیم سے ڈراپ کیا جانے لگا، اور ان پر تنقید کی گئی کہ وہ ٹیسٹ کرکٹ چھوڑ کر صاف پیسوں کے لیے T20 کھیلنا چاہتے ہیں، جس سے دلبرداشتہ اور مایوس ہو کر انہوں نے سال 2020 میں اچانک صرف 28 سال کی عمر میں کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر کے پورے کرکٹ ورلڈ کو حیران اور پریشان کر دیا، اور میڈیا کے سامنے کھل کر بیان دیا کہ وہ اس موجودہ مینجمنٹ کے منصوبوں اور ان کی ذہنی تعصب کے ساتھ مزید اپنا کیریئر آگے نہیں بڑھا سکتے، جس کے بعد انہوں نے دنیا بھر کی بڑی لیگز جیسے PSL میں کراچی کنگز اور پشاور زلمی کے لیے کھیلنا شروع کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ CPL، BPL اور انگلینڈ کی T20 کرکٹ میں ان کی ڈیمانڈ ہمیشہ سب سے اوپر رہی، کیونکہ ان کا لیٹ سوئنگ اور ان کا ڈیتھ اوورز میں یارکر پھینکنے کا انداز اب بھی دنیا کے بڑے سے بڑے بیٹسمینوں کے لیے ایک عذاب بنا ہوا تھا، اور لوگ انہیں ابھی بھی دنیا کا سب سے بہترین T20 بالر مانتے تھے۔ اور پھر وقت نے ایک بار پھر کروٹ بدلی، اور سال 2024 کے T20 ورلڈ کپ سے پہلے جب پاکستان ٹیم کا بالنگ اٹیک کمزور دکھنے لگا اور ٹیم کو ایک تجربے کار اور چالاک بالر کی ضرورت پڑی، تو PCB کے نئے حکام اور فینس کی لگاتار اصرار اور دباؤ پر محمد عامر نے ملکی خدمت کو سب سے اوپر رکھتے ہوئے اپنی ریٹائرمنٹ واپسی لینے کا اعلان کیا، اور ایک بار پھر پاکستان کی گرین جرسی پہن کر میدان میں اترے، جو اس بات کا سب سے بڑا اور واضح ثبوت ہے کہ انسان اگر اپنی زندگی میں کتنی ہی بڑی غلطی کیوں نہ کر بیٹھے، لیکن اگر اس کے اندر پچھتاوا سچا ہو اور وہ اپنے رب اور اپنی قوم کے سامنے سر جھکا کر دن رات محنت کرے تو قسمت اسے دوبارہ بلندیوں پر پہنچا دیتی ہے۔ اور آج محمد عامر کی کہانی کرکٹ کی تاریخ میں ہمیشہ اس مثال کے طور پر یاد رکھی جائے گی کہ کیسی ایک اکیلی غلطی آپ کو آسمان سے زمین پر پٹک سکتی ہے، لیکن اگر آپ کے اندر لڑنے اور دوبارہ کھڑے ہونے کا جذبہ ہو تو آپ دوبارہ زمین سے اٹھ کر آسمان پر اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑ سکتے ہیں۔ اور ان کا یہ سفر آنے والی نسلوں کو یہ سکھاتا ہے کہ کیریئر میں اتار چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، لیکن جو کھلاڑی مشکل وقت میں اپنے غموں کو اپنی طاقت بنا لیتا ہے، دنیا اسے کبھی بھول نہیں سکتی۔ اور محمد عامر کا نام جب بھی کرکٹ کی تاریخ میں لیا جائے گا تو انہیں ایک ایسے یودھا اور بے مثال بولر کی طور پر یاد رکھا جائے گا جس نے دنیا کو دکھایا کہ ہر اندھیری رات کے بعد ایک سنہری اور روشن صبح ضرور آتی ہے، اگر آپ کا ارادہ مضبوط ہو اور آپ کا نشانہ بالکل صاف ہو۔ تو ناظرین، یہ تھی محمد عامر کی پوری کہانی۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا محمد عامر پھر سے
रिटायरमेंट वापस लेकर पाकिस्तान के लिए खेलेंगे या नहीं। जो भी राय हो वो कमेंट करके बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी से प्रेस करें ताकि ऐसी मजीद दिलचस्प कहानियां सबसे पहले आप तक पहुंचे। शुक्रिया।